रात के करीब 9 बज रहे थे जब असद की गाड़ी पुराने सुनसान मोहल्ले में धीरे से रुक गई। बारिश हल्की हल्की हो रही थी। गाड़ी के हेडलाइट्स एक पुराने 2 मंजिला घर पर जाकर टिक गए। सफेद रंग का वो घर वक्त के साथ पीला पड़ चुका था। खिड़कियों के कोने टूटे हुए थे और सबसे अजीब बात, घर के हर हिस्से में शीशे थे। बड़ी खिड़कियों में, दरवाजों के पास, बालकनी के अंदर, जैसे घर देख नहीं रहा था बल्कि घूर रहा था। असद, मुझे ये जगह ठीक नहीं लग रही, सना ने धीरे से कहा। असद हंस दिया। यार, बस पुराना घर है, जीप मिला है इसीलिए ले लिया। पीछे सीट पर बैठी उनकी 8 साल की बेटी हूर चुपचाप घर को देख रही थी। फिर उसने धीरे से कहा, पापा, कोई हमें विंडो से देख रहा है। असद ने फौरन ऊपर देखा। खिड़की खाली थी। तुम्हारी इमेजिनेशन है, उसने मुस्कुराते हुए कहा। लेकिन सना ने भी कुछ देखा था, बस वो कह नहीं पाई। मिरर नाइट। घर के अंदर अजीब ठंड थी। हवा बंद थी, लेकिन फिर भी पर्दों में हल्की हरकत हो रही थी। जब वो लोग सामान अनपैक कर रहे थे, हूर अचानक ड्राइंग रूम के कोने में लगी बड़ी मिरर के सामने रुक गई। मम्मा, सना ने मुड़कर देखा। क्या हुआ? हूर का चेहरा सफेद पड़ चुका था। मिरर में आप मुस्कुरा नहीं रही। सना का दिल एकदम से रुक गया। वो धीरे धीरे मिरर के पास गई। उसने अपनी रिफ्लेक्शन देखी। सब नॉर्मल था, लेकिन 1 सेकंड के लिए रिफ्लेक्शन ने आग झपकाई। उससे पहले कि सना रिएक्ट करती, सब नॉर्मल हो गया। उसने फौरन हूर का हाथ पकड़ा। बस थकावट है। लेकिन उस रात सना ने मिरर पर चादर डाल दी। स्ट्रेंज वॉइसेस। रात के 3 बजे असद की आंख खुली। नीचे से किसी के चलने की आवाज आ रही थी। ठक ठक ठक, जैसे कोई नंगी पांव वुडन फ्लोर पर चल रहा हो। असद, सना की आवाज कांप रही थी। कोई नीचे है। असद ने फ्लैशलाइट उठाई और धीरे धीरे सीढ़ी उतरने लगा। नीचे अंधेरा था। सिर्फ ड्राइंग रूम में लगा बड़ा मिरर चांदनी की हल्की रोशनी में चमक रहा था और उस मिरर के सामने कोई खड़ा था। एक औरत, लंबे काले बाल, सफेद कपड़े, सर झुका हुआ। असद, सना ऊपर से चीखी। असद ने फ्लैशलाइट उस पर डाली। कोई नहीं था, लेकिन मिरर में वो औरत अब भी खड़ी थी और धीरे धीरे अपना सर उठा रही थी। उसका चेहरा बिल्कुल आंखों के बिना था, सिर्फ अंधेरा। असद चीखता हुआ पीछे गिरा। मिरर टूट गया और रिफ्लेक्शन गायब हो गई। हूर का नया दोस्त। अगली सुबह असद ने ब्रोकन मिरर बाहर फेंक दिया। बस खत्म, उसने कहा। लेकिन घर खत्म नहीं हुआ था। उस रात हूर अपने रूम में अकेली बैठी क्रेयॉन से ड्राइंग बना रही थी। सना अंदर आई और मुस्कुरा दी। क्या बना रही हो? हूर ने पेपर उठाया। उस पर घर बना था और खिड़की में एक काली शक्ल। ये कौन है? सना ने पूछा। हूर मुस्कुराई। ये मिरर वाली आंटी हैं। सना का खून जम गया। हूर, तुमने ये नाम किससे सुना? वो मुझसे बात करती हैं। रूम बिल्कुल खामोश हो गया। फिर अलमारी के मिरर से हल्की सी टप टप टप, जैसे कोई अंदर से नॉक कर रहा हो। रिफ्लेक्शन जो अपनी मर्जी से हिले। दिन गुजरती गई और घर बदलता गया। मिरर्स में रिफ्लेक्शन लेट मूव करने लगे। कभी असद हाथ उठाता, रिफ्लेक्शन 2 सेकंड बाद उठाता। कभी सना गुजरती, रिफ्लेक्शन रुककर उसे देखता रहता। एक रात सना बाथरूम में थी। उसने मिरर में अपना चेहरा धोया। जब उसने सर उठाया, रिफ्लेक्शन मुस्कुरा रहा था, लेकिन सना नहीं। उसका रिफ्लेक्शन धीरे धीरे मिरर के करीब आया और फुसफुसाया, तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था। सना चीख पड़ी। मिरर एकदम से क्रैक हो गया। घर की हिस्ट्री।
اسد نے اگلے دن محلے کے ایک بوڑھے آدمی سے بات کی۔ بوڑھے نے گھر کا نام سنتے ہی رنگ بدل لیا۔ تم اس گھر میں رہ رہی ہو؟ اسد نے کہا، ہاں، کیوں؟ بوڑھا دھیرے سے بولا، وہاں پہلے رحیم فیملی رہتی تھی۔ ایک رات ان کی بیٹی غائب ہو گئی، صرف اس کا خون ملا تھا۔ کہاں؟ اسد نے پوچھا۔ بوڑھے کی آنکھیں ڈر سے بھر گئی۔ مرر کے اندر۔ اسد ہنسنا چاہتا تھا، لیکن بوڑھے کی آنکھوں میں مذاق نہیں تھا۔ لوگ کہتے ہیں اس گھر کے شیشے صرف ریفلیکشنز نہیں دکھاتے، وہ دوسری طرف کی چیزیں دکھاتے ہیں۔ حور غائب ہو گئی۔ اس رات بجلی چلی گئی، پورا گھر اندھیرے میں ڈوب گیا۔ ثنا نے فلیش لائٹ جلائی۔ حور؟ کوئی جواب نہیں۔ حور؟ پھر بچی کی ہلکی سی ہنسی سنائی دی، ڈرائنگ روم سے۔ جب وہ دونوں نیچے پہنچے، حور بڑی مرر کے سامنے کھڑی تھی، بالکل چپ۔ مرر میں حور اکیلی نہیں تھی، اس کے پیچھے وہ بنا آنکھوں والی عورت کھڑی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر عجیب سی مسکراہٹ تھی۔ حور! ثنا چیخی، لیکن حور نے دھیرے سے کہا، مما، آنٹی کہہ رہی ہیں وہ مجھے اپنے گھر لے جانا چاہتی ہیں۔ مرر کے اندر والی عورت نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا اور حور کا ریفلیکشن نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، لیکن اصلی حور نے نہیں۔ اسد! ثنا چیخی۔ اسد بھاگ کر آیا، لیکن تب تک مرر کے اندر ریفلیکشن مسکرا رہا تھا اور اصلی حور غائب ہو چکی تھی۔ مرر کے اندر ثنا پاگل ہو چکی تھی۔ وہ ہر مرر توڑ رہی تھی، ہر شیشہ ٹوٹنے پر عجیب چیخیں سنائی دیتی تھی، جیسے اندر کوئی پھنسا ہوا ہو۔ پھر بیڈ روم کے لاسٹ مرر میں انہوں نے حور کو دیکھا، وہ رو رہی تھی۔ مرر کی دوسری طرف اس کے پیچھے ڈزنز لوگ کھڑے تھے، سب کے چہرے اندھیرے میں، سب کی آنکھیں خالی۔ حور چیخ رہی تھی، ماما، مجھے باہر نکالو۔ ثنا نے مرر کو چھوا اور اس کا ہاتھ اندر چلا گیا، جیسے پانی ہو، لیکن اندر سے کسی چیز نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، ٹھنڈا، گندا، انسانی نہیں، گھر جو بھوکا تھا۔ اسد نے پوری طاقت سے ثنا کو پیچھے کھینچا۔ مرر کے اندر سے ڈزنز ہاتھ باہر نکلنے لگے، کالے، ٹوٹے ہوئے، مردے جیسے۔ پھر وہ عورت سامنے آئی، بنا آنکھوں کے۔ اس کا منہ دھیرے دھیرے کھل رہا تھا، نارمل انسان سے زیادہ، بہت زیادہ۔ اور اس نے کہا، یہ گھر اکیلا نہیں رہنا چاہتا۔ سارے مررز ایک ساتھ کریک ہونے لگے، پورے گھر میں چیخوں کی آوازیں گونجنے لگیں۔ والز پر ریفلیکشنز ہل رہے تھے، جیسے گھر زندہ ہو، جیسے وہ سانس لے رہا ہو۔ آخری فیصلہ۔ اسد نے گیسولین اٹھائی۔ ثنا چیخی، حور اندر ہے۔ اسد کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ ہماری حور نہیں رہی۔ مرر کے اندر کھڑی حور مسکرا رہی تھی، لیکن اس کی اسمائل انسانی نہیں تھی۔ اسد نے پورے گھر میں آگ لگا دی، فلیمز ہر طرف پھیل گئیں، مررز ٹوٹنے لگے اور ہر ٹوٹے شیشے سے چیخیں آنے لگیں۔ عورت کی آواز پورے گھر میں گونجی، تم ہمیں جلا نہیں سکتی۔ پھر ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ ایپیلاگ۔ اگلی صبح فائر فائٹرز کو گھر کی راکھ ملی، کوئی باڈی نہیں ملی، نہ اسد، نہ ثنا، نہ حور۔ صرف ایک چیز ملی، ایک چھوٹا سا آدھا جلا مرر، اور اس مرر میں فائر فائٹر نے ایک فیملی کو کھڑا دیکھا، اسد، ثنا اور حور۔ تینوں مرر کے اندر سے اسے دیکھ رہے تھے، اور پھر
तीनों धीरे धीरे मुस्कुरा दिए।